अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम एक दो ऐसे दोस्तों का ज़िक्र करेंगे जिनका काम तो अपने अपने मद में अच्छा खासा है और तवील अरसे से वो शेर व अदब में मुनहमिक हैं, मुंसलिक हैं और पढ़ते लिखते हैं काम करते हैं और उनका काम जो है वो ज़्यादा है, उनका नाम थोड़ा कम हो सकता है। सबसे पहले मैं ज़िक्र करना चाहूँगा, हमारे एक सीनियर हैं सलीम साजिद किरण। जी हाँ, सलीम साजिद किरण से बहुत सारे हमारे शेर व अदब के लोग वाकिफ़ हैं। ख़ास तौर पर 80 की दिहाई में जो हमारे शोरा कराची में ख़ास तौर पर सामने आए, वो उनसे बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है। पढ़ने लिखने वाले आदमी हैं, ख़ुद क्रिएट नहीं करते कुछ ऐसा जैसा कि शेर व अदब है, शायरी है या तनक़ीद है, लेकिन तनक़ीदी निगाह और तनक़ीदी शऊर उनका बहुत ज़बरदस्त है। किरण भाई के नाम से वो मशहूर हुए और हम जब आए 80 की दिहाई में तो किरण भाई से मुलाकात हुई। हसनैन जाफ़री के बहुत करीबी दोस्तों में से वो रहे और उसके अलावा जितने भी नुमायाँ शोरा हैं 80 की दिहाई के, वो उनसे करीब रहे। यही नहीं, उबैदुल्ला अलीम के बहुत करीब रहे सलीम साजिद किरण और जॉन एलिया के भी करीब रहे। इसी तरह सलीम कौसर, साबिर ज़फ़र और जमाल एहसानी और जितने भी इन हल्के से मुंसलिक लोग हैं, उन सब से बहुत क़ुरबतें और दोस्ती रहीं सलीम साजिद किरण साहब की। सलीम साजिद किरण साहब जो हैं वो एक महकमे में एक बहुत अच्छी जॉब करते हैं। गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद भी रहे, बहुत अरसे आते हैं यहाँ। मैंने रिफ़ाक़त क्या क्या में एक खाका भी उनका लिखा था और मेरे ख़्याल में ज़्यादा लिखा जाना चाहिए। वो लोग जो अदब से जुड़े हुए होते हैं, बहुत संजीदा होते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं और सोचते हैं और गुफ्तगू करते हैं। ख़ास तौर पर रिफ़ाक़त क्या क्या के बाद उन्होंने बहुत देर मुझसे टेलीफ़ोन पर कई बार गुफ्तगू की और उससे अंदाज़ा हुआ कि उस किताब को उन्होंने बहुत तवज्जो से पढ़ा था और उसके सारे मज़ामीन को पढ़ा था और उन्होंने गुफ्तगू की और अंदाज़े तहरीर पर भी, मज़ामीन पर भी, शख्सियात पर भी। और लाइब्रेरी भी सलीम साजिद किरण साहब की जो है बहुत ज़बरदस्त उनके घर पर है और मुस्तकिल और वो शेर व अदब से वाबस्ता रहते हैं, मुब्तला रहते हैं। उनका मसला है शेर व अदब और ये बहुत बड़ी बात है। सलीम साजिद किरण साहब ही के तवस्सुस से खालिद अंसारी साहब भी हमारी गुफ्तगू में आए और जब पहला मजमुआ जॉन साहब की रहलत के बाद, वफ़ात के बाद सामने आया, जो कि खालिद अंसारी ने जमा किया जॉन साहब का कलाम, और जॉन साहब मरते मरते जो आखिर के 3-4 बरस थे उसमें उनकी खालिद अंसारी से मुलाकात हुई जब वो अल्लामा कर्रार साहब के घर पर रिहाइश रखते थे और आयशा मंजिल, और वहीं कुछ नए दोस्तों से जॉन साहब की जो मुलाकात हुई उसमें एक हीरा खालिद अंसारी भी थे और खालिद अंसारी पे उन्होंने इतना एतबार और एतमाद किया कि अपना बेशतर कलाम जो है वो खालिद अंसारी के हवाले किया। और फिर खालिद अंसारी ने जॉन साहब की वफ़ात के बाद जो बड़े कमालात दिखाए, उसमें मुझे ऐसा महसूस होता है कि जॉन एलिया अब जो बहुत ज़्यादा लोगों की गुफ्तगू में हैं, वो वजह है कि उनके मजमूए कलाम हैं जो तवातुर से आते रहे, छपते वो अलहम्द से रहे और उनकी फ़ैमिली की इजाज़त से छपते रहे, लेकिन सारा काम जो है, जो बड़ा अर्क़रेज़ी का काम था कि बिखरे हुए कलाम को, और ऐसे बिखरे हुए कलाम को जो कि बहुत अबतर हालत में भी था, खालिद अंसारी ने साल हर साल की रियाज़त के बाद पै दर पै जॉन एलिया के मजमूए वो सामने लाते रहे। ये बहुत बड़ा काम था और यही मजमूए जो हैं वो ज़्यादातर नौजवान नस्ल के दिलों में उतरे और ये पूरी दुनिया में फैले और जॉन एलिया जो हैं वो मुस्तकिल उनकी शोहरत का गिराफ बढ़ता रहा। होता तो ये है, हमारे यहाँ के शायर अगर मर जाए तो उसका कलाम भी एक वक्त में मर जाता है और वो डिक्लाइन पे चला जाता है, उसकी शायरी, उसका कलाम। लेकिन खालिद अंसारी को सलाम पेश किया जाना चाहिए कि उन्होंने जितनी अर्क़रेज़ी से, मेहनत से और अपने आप को पीछे हटाकर इस सारा काम किया।
یہ معمولی کام نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے۔ اور اس طرح جون ایلیا اگر زندہ رہیں گے تو خالد انصاری بھی زندہ رہیں گے۔ یہی نہیں، خالد انصاری نے راموز جو ان کی نظم ہے ایک بہت طویل، اس کو بھی انہوں نے کتابی شکل میں وہ لائے۔ اور میں جون ایلیا کے حوالے سے پورے بر صغیر اور پوری دنیا میں جو ادیب ہیں، شعراء ہیں، ناقد ہیں، اور جو ان پر پہلے لکھے ہوئے مضامین تھے اور کچھ تازہ مضامین لکھوائے خالد انصاری نے، اور وہ ایک دستاویز تیار کی، اور وہ ایک بہت شاندار کام ہے۔ اور اس سے جون ایلیا کی جو شخصیت ہے اور فن ہے وہ ریکارڈ پر آ گیا۔ اسی طرح جون ایلیا کی جو نثری تحریریں ہیں ان کو بھی وہ سامنے لائے، اور وہ ایک کتاب انہوں نے بنائی۔ تو یہ بڑے کام ہیں۔ خالد انصاری جو ہیں وہ سامنے نہیں آتے ہیں، انٹرویوز نہیں دیتے ہیں، لیکن نام ان کا مستقل جون ایلیا کے ساتھ چل رہا ہے اور چلنا چاہیے۔ ایسا کام جو ہے وہ اور کسی رفیق، کسی دوست، کسی رشتہ دار نے جون ایلیا کے نہیں کیا، کسی شاگرد نے بھی نہیں کیا جو خالد انصاری نے کیا۔ اور خالد انصاری اور سلیم ساجد کرن کی بھی آپس میں ملاقات یا دوستی ہے، اور جو مجموعے آتے رہے اس میں سلیم ساجد کرن کی مشورت بھی شامل رہی۔ اسی طرح خالد انصاری سے میری بات ہوئی گزشتہ دنوں، تو انہوں نے ایک خوشخبری بھی سنائی، وہ یہ تھی کہ جون ایلیا کا ایک نیا مجموعہ کلام، جی ہاں، ایک بالکل نیا مجموعہ کلام بھی سامنے آنے والا ہے، جو خالد انصاری نے تلاش کیا ہے بہت زیادہ، ایسا کلام جو کہ شائع اب تک نہیں ہوا، غیر مطبوع کلام۔ تو یہ بھی ایک جون ایلیا کے عاشقان کے لیے ایک خوشخبری ہے۔ جون ایلیا کا ایک اور مجموعہ جو ہے وہ عنقریب سامنے آئے گا۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جون ایلیا کی جو سامنے آنی ہیں، اور جب وہ آئیں گی تو بقول خالد انصاری کے کہ وہ آگ لگا دیں گی، جی ہاں، آگ لگا دیں گی۔ تو اس کا انتظار ہے، اور ان کا وہ بعض چیزیں میرے علم میں بھی ہیں، مگر میں یہاں ان کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا۔ بہتر ہے کہ خالد انصاری خود ڈسکلوز کریں گے، اور جب وہ سامنے آئیں گے تو پوری دنیا کے سامنے آ جائیں گی، اور میرا بھی یہ خیال ہے کہ آگ لگے گی۔ تو یہاں بس میں سمجھتا ہوں کہ سلیم ساجد کرن صاحب جیسے لوگ جو کہ بہت ہی مبتلا قسم کے لوگ ہیں، بہت سنجیدگی سے ادب پڑھتے ہیں، اور ادب کو اپنی زندگی میں انہوں نے شریک کیا ہوا ہے۔ اسی طرح خالد انصاری، جنہوں نے 20-25 سال کی ریاضت ان کی ہے جون ایلیا کے حوالے سے، اور نام اور نمود کے بغیر، کسی ستائش اور صلے کی پرواہ کیے بغیر مستقل کام کر رہے ہیں، جون ایلیا سے اپنا عشق نبھا رہے ہیں۔ اور جون ایلیا سے ان کی ٹوٹل ملاقات ان کی زندگی میں 4-5 برس کی ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ جون ایلیا نے ان پہ اعتبار کیا اور انہوں نے ان کے اعتبار کو ٹھیس نہیں پہنچائی۔ تو جہاں ہم بہت سے اور لوگوں کو سراہتے ہیں، لیکن ایسے لوگوں کو سراہا جانا ضروری ہے جو خاموشی کے ساتھ اپنی خلوت میں وہ کام کرتے ہیں جو کہ ہمارے ہاں نام و نمود والے اور نمائش والے بہت سارے لوگ ڈھول تو بہت بجاتے ہیں، لیکن وہ ڈھول پھٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو بس یہیں خالد معین کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔